बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्पोर्ट्स मैगजीन के साथ राजा असद अली खान हाजिर है। प्रोग्राम के प्रोड्यूसर हैं सैयद अब्दुल माजिद अली, जबकि मुंतज़िम आला हैं मोहतरमा नज़ाकत शकीला। 23 जुलाई को लाहौर में पहली चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ नेशनल इंटर क्लब हॉकी चैंपियनशिप का फाइनल राना ज़हीर क्लब लाहौर ने यूथ हॉकी क्लब मरीर को 2-1 से हराकर जीत लिया। इस चैंपियनशिप के दौरान हॉकी के खेल की वसत और बड़े पैमाने पर होने वाले इंतजामात ने इसे यादगार और शाहकार इवेंट बना दिया। फाइनल के मेहमान खुसूसी चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब थे। उन्होंने न सिर्फ फाइनल मैच देखा बल्कि तकसीम इनामात की तवील मगर पुरवकार तकरीब में भी शिरकत की। राना ज़हीर क्लब को खूबसूरत ट्रॉफी और इसके साथ 30 लाख रुपए की खतीर रकम इनाम के तौर पर अता की गई, जबकि रनर्स अप को 25 लाख रुपए और तीसरे नंबर पर आने वाली टीम को 20 लाख रुपए दिए गए। इन तीनों टीमों को बिल तरतीब गोल्ड, सिल्वर और ब्रोंज मेडल भी अता किए गए। चौथे नंबर पर आने वाली टीम को भी 20 लाख रुपए की इनामी रकम दी गई। तकसीम इनामात की तकरीब और एहतमाम हॉकी के रवायती अंदाज से मुनक्किद किया गया। इस तनाज़ुर में तीनों टीमों को विक्ट्री स्टैंड्स पर बिल तरतीब गोल्ड, सिल्वर और ब्रोंज मेडल पहनाए गए। इसके अलावा शमूलियत करने वाली टीमों को भी 15 लाख रुपए दिए गए। फाइनल शुरू होने से पहले पुरवकार सकाफती शो का एहतमाम किया गया, जिसमें आर्मी ब्रास बैंड, पाकिस्तान के मुख्तलिफ सकाफती रक्स, एक्रोबैटिक्स और फिर क्वाड्र बैंड ने तो तकरीब को 4 चांद लगा दिए। फाइनल मैच में खसूसी तौर पर साबिक खिलाड़ियों को मदऊ किया गया था, जिनमें अख्तर रसूल, कासिम ज़िया, मंजूर जूनियर, मंजूर सीनियर, कर्नल मुदस्सर, रेहान बट, मोहम्मद सकलैन, ओलंपियन खालिद हमीद जैसे नामी ग्रामी खिलाड़ी मौजूद थे। इस मौके पर सदर पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन ब्रिगेडियर रिटायर्ड खालिद सज्जाद खोकर, डायरेक्टर जनरल पंजाब स्पोर्ट्स बोर्ड जनाब तारिक कुरैशी, आसिफ बाजवा, साबिक कप्तान क्रिकेट मोहम्मद हफीज, वारिस बेग, CEO लाहौर कलंदर राना आतिफ, कर्नल उमर तूर और जावेद मंच भी मौजूद थे। जैसे ही तकसीम इनामात की तकरीब खत्म हुई, इंतहाई शानदार आतिशबाजी का मुजाहरा हुआ। लुत्फ की बात यह है कि फाइनल के बाद भी मेहमानों की बड़ी तादाद स्टेडियम में मौजूद रही और इवेंट के इनेकाद के सिलसिले में गुफ्तगू का सिलसिला रात देर तक जारी रहा। चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ नेशनल इंटर क्लब हॉकी चैंपियनशिप के फाइनल मैच को 15,000 के करीब शायकीन हॉकी ने देखा। ये पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन और पाकिस्तान आर्मी के इश्तराक और जेरे इंतजाम होने वाला पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा हॉकी का टूर्नामेंट था और शायकीन हॉकी इस चैंपियनशिप के हवाले से शानदार यादें समेटे रुखसत हुए। सामीन कराम, आज बर्मिंघम में कॉमनवेल्थ गेम्स का भी आगाज हो चुका है। पाकिस्तान का 103 रुकनी दस्ता 12 इवेंट्स में शिरकत करेगा, जिसमें वुमेन क्रिकेट और मेंस हॉकी शामिल है। इस इवेंट में 280 मेडल के हसूल के सिलसिले में 54 ममालिक की टीमें बरसरे पैकार होंगी। हॉकी में पूल ए में पाकिस्तान के साथ ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, साउथ अफ्रीका और स्कॉटलैंड शामिल है, जबकि पूल बी में भारत, इंग्लैंड, कनाडा, वेल्स और घाना शामिल हैं। आज के स्पोर्ट्स मैगजीन में जनाब आरिफ अली खान अब्बासी से खुसूसी मुलाकात भी शामिल है। क्रिकेट की तारीख में जनाब आरिफ अली खान अब्बासी का नाम क्रिकेट मुंतज़िम की हैसियत से नुमाया जगह हासिल कर चुका है। इनका ताल्लुक बर्र सगीर के मुमताज और मोतबर खानवादे से है। आरिफ अली खान अब्बासी साहब 4 मरतबा पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन के सरबराह रह चुके हैं। इसके अलावा ये पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चीफ एग्जीक्यूटिव और वजीर भी रहे। आइए इनसे खुसूसी मुलाकात करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आरिफ अली खान अब्बासी साहब। बदला हुआ जमाना है, लेकिन मुझे यूँ लगता है आपको देखकर और आपको सुनकर जब भी कभी बात होती है कि आप आजकल के दौर के क्रिकेट एडमिनिस्ट्रेटर हैं, आजकल के तजियाकार हैं और आजकल के क्रिकेटर हैं। जरा बताइए ना कि इस वक्त जो हमारी क्रिकेट है, खासतौर पर जो कौमी क्रिकेट है जिस मुकाम पर है, क्या आप समझते हैं सही सत में जा रही है या इसमें बेहतरी की बेपनाह गुंजाइश मौजूद है? मैं सच बोलूंगा इसलिए कि मुझे झूठ बोलना नहीं आता। साफ बात है कि आपके यहाँ जो क्लब क्रिकेट नहीं है, आपके पास फर्स्ट क्लास क्रिकेट जो है वो मिक्स बैग है। आपके पास नए प्लेयर आएंगे कैसे? आ ही नहीं सकते। और जब तक आप ग्रास रूट की क्रिकेट के अंदर प्लेयर्स को खेलने की मौके नहीं देंगे तो कैसे वो खेलेंगे? और फिर आपने ऑन टॉप ऑफ दैट आपने उठा के ये जो डिपार्टमेंट्स को बंद किया है, ये तो बहुत ही ज्यादती है। आपने पता नहीं कितने लोगों के पेट पे लात मारी है। मैं था चीफ PI का कुछ 4 दफा। मगर आप मुझे बताइए PI के अंदर
25 करोड़ खर्च किए जाते थे स्पोर्ट्स पे। अब वहाँ पे जो लोग काम भी करते थे वो भी, उनकी नौकरी भी चली गई है, प्लेयर्स तो वैसे ही चले गए हैं। ये तो हर जगह हुआ है कि ये आप कर क्या रहे हैं, ये तो बहुत ही बुरी बात है। आपने उनको छुट्टी दे दी और ये कोई अल्टरनेटिव नहीं दिया कि आपके जो फर्स्ट क्लास क्रिकेटर्स हैं वो कोई रिक्शा चला रहा है, कोई डिलीवरी बॉय बन गया है। ये तो बड़ी शर्म की बात है। और उनकी जो इनकम थी उसकी वजह से वो अच्छा खासा पैसा कमा रहे। फर्स्ट क्लास क्रिकेटर जो था वो आपका, जो आपको NBA निकलता था उसके बराबर की सैलरी मिलती थी, आपने उनकी भी छुट्टी कर दी। अब वो कहाँ जाएंगे, ये सोचने वाली बात है। और ये क्रिकेट की सर्विस नहीं है, ये क्रिकेट की डिससर्विस है। आपको ये नहीं करना था। तो गॉड सेक देयर इज नो क्लब क्रिकेट। लाहौर ऐसी जगह में एक अच्छा होता था, वो समर लीग, वो भी खत्म कर दी। हर चीज तो खत्म कर दी, तो बाकी क्या रहा? इतने नंबर पे पहुंच गए, उतने नंबर पे पहुंच गए, वो तो आपका काम नहीं है। आप जितने लोग चीफ एग्जीक्यूटिव रहे हैं क्रिकेट बोर्ड के, आप सबको अगर बुला के उनसे पूछे कि आपका काम खिलाना नहीं होता, आपका काम है फैसिलिटीज बनाना। आप में से कितने लोग हैं जिनने एक भी फैसिलिटी बनाए? चले पूछ ले, एक भी फैसिलिटी बनाई। मुझसे पूछा गया था तो मैंने कहा ठहर जाए, मैं 2 दफा वर्ल्ड कप लाया हूँ पाकिस्तान, उसके बाद नहीं आया कोई। एशिया कप हमने शुरू किया, एशियन क्रिकेट काउंसिल हमने शुरू की। आपका जो गद्दाफी स्टेडियम है, कराची का जो स्टेडियम है, वो तोड़ के फिर से बनाया था वर्ल्ड कप के लिए। फैसलाबाद का ग्राउंड का सारे वो टेस्ट ग्राउंड है बाय द वे, उसके अंदर सारे पैसे हमने दिए थे। और एक मेरे मामू थे, वो थे एडॉक कमेटी के चेयरमैन 1 साल के लिए, उन्होंने भी दिए थे जी, मेरे कहने थे, जनरल अजहर खान। मैंने किया था, मैं तो ओपनली कहूँगा, इसलिए कि मुझे शर्म नहीं आती छुपाने की। मगर किसी ने कुछ किया फैसिलिटीज बनाने के लिए? एक आदमी का नाम ले ले। बहुत साल हुए जस्टिस कॉर्नेलियस के जमाने से, इसके अंदर ये था कि एक आदमी और वो भी पेट्रन। यहाँ पे लोग कहते हैं पेट्रन एंड चीफ। पेट्रन एंड चीफ तो जब कह सकते हैं जब 3-4 पेट्रन हुए, तो ये तक नहीं पता। और ये जो पेट्रन था वो प्रेसिडेंट, वही पेट्रन बनता था और वो उसको एडवाइस दी जाती थी, उसके बेसिस पे वो एक आदमी का नाम अनाउंस कर देता था, बस, और कुछ नहीं था। अच्छा सर, एक जो इम्पोर्टेंट चीज आप जो क्वेश्चन आपसे किया जाता है कि क्रिकेट को बेचना और इसका इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना, अब दुनिया जहाँ ये काम है ना, अब मुझे ये बताएं कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप काफी मुल्कों में हो चुका हुआ है, हमारे पास भी अब मनी स्टार्टेड पोरिंग इन बिकॉज ऑफ इंटरनेशनल क्रिकेट भी वापस आ गई है। तो क्या हम सिर्फ मुल्तान, लाहौर और कराची तक रहेंगे, हैदराबाद? मैं तो आई टेक माई हैट ऑफ टू द पीपल इन मुल्तान, उनने बहुत जबरदस्त स्टेडियम बनाया। जी हाँ, बहुत अच्छा है, लोग बड़ी तारीफ करते हैं। आज या कल पढ़ा था कि हमने ऑस्ट्रेलियन ग्राउंड्समैन मंगवाया है, वो आके हमें बताएगा। इनको ये तक नहीं पता कि 1980 में जॉन मेली आया था यहाँ पे और उसने सारे पाकिस्तान की सॉइल टेस्टिंग करवाई थी ऑस्ट्रेलिया में, और नंदीपुर की जो मिट्टी है वो हमने और उसने बैठ के सिलेक्ट की थी। ये क्या बात करते हैं, ये सब हो चुका है। वो एक पूरा किताब लिख के गया है कि इस तरह विकेट बनती है और ये विकेट जो है इसकी मेंटेनेंस शेड्यूल ये है, बनेगी ऐसे, और ये इक्विपमेंट की जरूरत है। इनको यही नहीं पता है और क्रिकेट रन कर रहे हैं। ये शॉकिंग है कि नहीं है, आप बताइए मुझे। बिल्कुल शॉकिंग है। अच्छा सर, एक और चीज बताएं, ये जो हमारी एक आदत है ना कि आपका जो नहीं, मैं 2-3 और चीजें भी आपको बताना चाह रहा हूँ मैं, कि जब हमने नेहरू ट्रॉफी जीती थी, नेहरू ट्रॉफी उस जमाने में 11.5 लाख की बनी थी, वो 23 कैरेट गोल्ड की थी। और इमरान मौजूद है, आप पूछ लें, जब उसने उसको उठाया था तो इतना भारी था वो, कोई हद नहीं, कमल का फूल था वो लाके रखा गया था। मैंने उसको रखा था गद्दाफी स्टेडियम में। आज मुझसे कहा जा रहा है कि वो तो पीतल का है, वो 23 कैरेट गोल्ड का था। इसकी वैल्यू जो है वो करोड़ों में अब नहीं, वो सचमुच ही पीतल है, और किसी ने अगर ये शराब करके वहां पे पीतल का रख दिया, गोल्ड का हटा लिया है, ये भी तो हो सकता है। अरे यही किया गया है, चोरी की है। अच्छा,
پھر آپ دیکھیں کہ جب ایشیا کرکٹ کاؤنسل ایئر مارشل کو میں نے کہا تھا کہ یہ ٹورنامنٹ جو ہے یہ ہم پہلی دفعہ کر رہے ہیں, آپ اس کو گفٹ کریں. کیا آپ نے ہاکی کے اندر کی ہیں ٹرافیز, ورلڈ کپ کی ہے, چیمپئنز ٹرافی کی ہے, یہ ایشیا کپ کی ٹرافی آپ کریں. اس زمانے میں انہوں نے 18,000 میں بنوائی تھی, میں نے بنائی تھی, مجھے پتا ہے, اور اس کا کیس بھی تھا, وہ بھی غائب ہے. کمال ہے یہ. کمال نہیں ہے سر, چوری ہے. نہیں میں تو آپ کبھی ہو سکتا ہے ایک پراپر آرگنائزیشن کے اندر انوینٹری کنٹرول ہوتا ہے, اس کا ریکارڈ ہوتا ہے, اس کو رکھا جاتا ہے, اور مجھے پتا ہے کہ اس کو ایسی جگہ پہ رکھا گیا تھا ان دونوں کو کہ وہ دکھے لوگوں کو. پیپل کا سنے آپ. اچھا سر مجھے تو بتائیے ایک سوال جس کا آپ نے بھی جواب دینا ہے. میں نے سوال کیا تھا کہ ہم صرف لاہور, کراچی, ملتان, فیصل آباد تک رہیں گے. 22 کروڑ کی ہماری آبادی, اور ایک سے انفراسٹرکچر کے حوالے سے دوسرا یہ 6 ریجنز ہی ساری کرکٹ چلائیں گے پاکستان کی 22 کروڑ لوگوں کی. نہیں بالکل نہیں چلائیں گے. یہ تو سارا پاکستان چلاتا تھا. آپ کو یاد ہے یہ جب قائد ٹرافی ہم نے شروع کی تھی اس کے اندر صرف ایسوسیشنز کھیلتے تھے اور سارے پاکستان کے ایسوسیشنز کھیلتے تھے. اس کے اندر جو پلیئرز تھے وہ تو مشکل سے 2 پلیئرز آتے تھے کراچی اور لاہور سے, باقی سب آتے تھے ملتان سے, گوگو منڈی سے, پشاور سے. کوئی ایسا ایریا نہیں تھا جہاں سے یہ پلیئرز نہیں آتے تھے, اس لیے کہ یہ قائد ٹرافی کھیلتے تھے. وہی بند کر دیا آپ نے. آپ نے کہا کہ یہ ڈپارٹمنٹس بھی کھیلیں گے. یہ دنیا ہنستی ہے آپ کے اوپر, پتا ہے آپ کو. جب یہ وزڈن پڑھتے ہیں تو کہتے ہیں یہ کیا ہے کہ پی آئی اے کھیل رہا ہے لاہور سے. کیوں یہ پی آئی اے کیسے کھیل رہا ہے لاہور سے, اتنا ان کو پتا ہے. یہ تھے جناب عارف علی خان عباسی, سابق چیف ایگزیکٹو پاکستان کرکٹ بورڈ. ان سے ملاقات کا دوسرا حصہ آئندہ پروگرام میں پیش کیا جائے گا. امریکہ میں ورلڈ ایتھلیٹک چیمپئن شپ ختم ہوئی. یہ چیمپئن شپ 13 جولائی سے 24 جولائی تک جاری رہی. پاکستان کے مایہ ناز جیولن تھرو کرنے والے ارشد ندیم نے حیرت انگیز طور پر ایک شاندار پرفارمنس دی اور اس چیمپئن شپ میں 5ویں پوزیشن حاصل کی. اس چیمپئن شپ کے دوران یوجین میں ورلڈ ایتھلیٹک فیڈریشن کا ایک اجلاس بھی ہوا جس میں پاکستان ایتھلیٹک فیڈریشن کے صدر میجر جنرل ریٹائرڈ جناب اکرم ساہی نے بھی شرکت کی. وہ اس وقت امریکہ میں موجود ہیں. آئیے ان سے ارشد ندیم کی کامیابی اور پھر آنے والے اہم مقابلوں جس میں آج سے شروع ہونے والا بڑا مقابلہ کامن ویلتھ گیمز بھی شامل ہیں, ان سے گفتگو کرتے ہیں. جنرل اکرم ساہی صاحب بہت بہت شکریہ. پہلے تو آپ کو مبارکباد کہ آپ خود بھی ساتھ ظاہر ہے کہ وہاں پر امریکہ میں جگہ ہے یوجین, وہاں پر موجود رہے, اور پھر یہ جو ورلڈ ایتھلیٹک چیمپئن شپ ہوئی تھی اس میں ہمارے جو سٹار ہیں جو رائز کر چکے ہیں ارشد ندیم, انہوں نے مطلب پھر 5ویں پوزیشن حاصل کی دنیا میں. تو یہ بہت کریڈیبل بات ہے. اس کے بارے میں, اس کامیابی کے بارے میں ہمارے جو سامعین ہیں ریڈیو پاکستان کے, ان کو ذرا آگاہ کیجیے. راج صاحب السلام علیکم جی. بہت مہربانی, آپ نے پھر ایک بار رابطہ کیا اور ایتھلیٹکس کے بارے میں کچھ تفصیل جو ہے وہ آپ جاننا چاہتے ہیں. میں اس وقت یوجین میں ہوں جہاں پہ ورلڈ ایتھلیٹکس جو ہیں وہ ہوئی ہیں, جو کہ 13 جولائی سے شروع ہوئی تھیں اور 24 جولائی تک تھیں. اور اس میں آپ کو جیسے آپ نے خود پہلے کہا آپ کے پاس انفارمیشن ہے, میں تو ابھی تک چونکہ یہاں ہی ہوں, ہمارا سٹار ایتھلیٹ ارشد ندیم جو ہے اس نے اولمپکس کے بعد ایک بار پھر ماشاءاللہ 5ویں پوزیشن اس کی آئی ہے اس میں ورلڈ ایتھلیٹکس میں. کیونکہ ایتھلیٹکس کے لیے تو یہ بھی اولمپکس ہے نا, کیونکہ یہی جو دنیا کے سارے لیڈنگ ایتھلیٹس ہیں وہی جا کے اولمپکس میں حصہ لیتے ہیں. اب یہ سوال یہاں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جی اولمپکس کے بعد کوئی اور مزید اس کی جو ہے آگے پروگریس جو ہے وہ کیا ہوئی ہے. میں اس میں یہ بڑا ضروری ہے آپ کو بتانا, اور آپ کے تھرو سب پاکستانیوں کو جو اس بچے سے ماشاءاللہ میڈل ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں ان کے لیے, کہ اولمپکس کے بعد اس کو ایلبو کی ایک انجری ہے اور اس کی ہم ٹریٹمنٹ کر رہے تھے, اور اولمپکس کے بعد آج تک جو ہے کوئی کسی کمپٹیشن میں حصہ نہیں لیا. دوسرا وہ انجری کی وجہ سے ہم اس کو فل آل آؤٹ جو ہے وہ تھرو بھی نہیں کرنے دے رہے تھے. تو یہ پہلا کمپٹیشن ہے جس میں اس نے آل آؤٹ تھرو بھی کی ہے, اور انجری کو ہم نے بڑا اچھے طریقے سے مینج کیا ہے. یو کے سے ڈاکٹر جو ہے
وہ ہم نے منگوایا ہے اور وہ اس کے ساتھ تھا یہاں پہ یوجین میں. تو ہم اس پرفارمنس پہ بڑے خوش ہیں جو اس نے یہاں پہ کی ہے. 86 میٹرز اور 16 سینٹی میٹرز کی تھرو اس نے کی ہے, الحمدللہ 5ویں پوزیشن پہ. ارشد ندیم کی جو نیکسٹ مصروفیت ہے وہ کیا ہے, اس کے بارے میں بتائیے, اور کیا امکانات ہیں؟ اس کے بعد اب یہاں سے یہ چلا گیا ہے لنڈن, وہاں پہ کامن ویلتھ گیم جو ہیں وہ شروع ہو رہی ہیں اور وہاں انشاءاللہ پارٹیسپیٹ کرے گا, اور اللہ کی مہربانی سے آپ سب کی دعاؤں سے انشاءاللہ ہم اس سے وہاں پہ میڈل ایکسپیکٹ کر رہے ہیں. اس کے بعد پھر جو ہی وہ ختم ہوتی ہیں تو وہاں سے اس نے ٹرکی جانا ہے, وہاں اسلامک سولیڈیرٹی گیمز ہو رہی ہیں. انشاءاللہ میں اس سے وہاں پہ گولڈ میڈل ایکسپیکٹ کر رہا ہوں. جو اس نے یہاں پہ تھرو کی ہے یہ بھی کرے گا تو انشاءاللہ تعالی اس کے ساتھ وہاں پہ یہ گولڈ میڈلسٹ ہے اللہ کی مہربانی سے. ہم نے اس کو کوئی 3 مہینے ساؤتھ افریقہ میں بھی ٹریننگ کروائی ہے ایک فورن کوچ کے ساتھ, لیکن انجری کی وجہ سے وہ اس ٹریننگ میں بھی ہم نے خیال کیا ہے کہ اس کا جو بازو کی انجری ہے, گھٹنے کی بھی ہے, تو ان دونوں کو ہم ساتھ ساتھ میں مینج کرتے ہوئے اس کمپٹیشن تک لائے ہیں. رینکنگ اور میڈلز کا آنا ہے وہ بڑا ضروری ہے. اس سلسلے میں ظاہر ہے کہ جو آپ کی فیڈریشن ہے, ایتھلیٹک فیڈریشن ہے, کیا امید ہے یا توقع آپ کو حکومت گورنمنٹ سے ہم کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ ظاہر ہے کہ اس وقت ساری پاکستان کی سپورٹس لی جائیں تو یہ ہماری پرفارمنس پاکستان کی جیولن تھرو میں ہمارے بچے ارشد ندیم کی جو ہے وہ بیسٹ ہے. یعنی دنیا میں کسی بھی اور گیم میں, کسی بھی اور ایونٹ میں ہم 5ویں نمبر پہ نہیں ہیں, اور خاص طور پہ یہ ایتھلیٹکس میں 1947 سے لے کے آج تک یہ پہلی اللہ تعالیٰ نے ہمیں پاکستان کو یہ عزت دی ہے کہ ہم 5ویں پوزیشن میں دنیا میں پہنچے ہیں. یہ جو گورنمنٹ کے بارے میں آپ نے کہا, میں ملا تھا منسٹر صاحب سے یہاں آنے سے پہلے, ماشاءاللہ ینگ ہیں, بڑی سمجھ بوجھ رکھتے ہیں, انشاءاللہ تعالیٰ پوری سپورٹ کریں گے. ان سے میں یہی چاہوں گا کہ ارشد ندیم کی ٹریننگ جو ہے وہ ہمیں باہر کروانی ہے فارن کوچز سے, اور جو یہ اس کی ٹریٹمنٹ ہو رہی ہے اس میں بھی ظاہر ہے کافی سارے فنڈز اور ایکسپینڈیچر جو ہے فنڈ چاہیے ہیں کیونکہ کافی ایکسپینڈیچر ہے اس کا. تو وہ میں چاہوں گا کہ جی وہ ہمیں فیڈریشن کو ہیلپ کریں, اور ایک تو اس کی ٹریٹمنٹ ہو آگے آنے والے جو نیکسٹ اولمپکس ہیں ان کی تیاری کے لیے, اور دوسرا اس کی باہر ٹریننگ ہو. ہمارے اور اپ کمنگ ایتھلیٹ جو ہیں ماشاءاللہ ایتھلیٹک فیڈریشن کی محنت سے وہ بھی اوپر آ رہے ہیں. ہمارا ایک بچہ 100 میٹر میں اور 200 میٹر میں, رائے صاحب آپ کو خوشی ہوگی کہ اس نے یہ دونوں نئے ریکارڈ کیے ہیں پاکستان کے. اس کا مطلب یہ ہے کہ 1947 سے لے کے آج تک وہ بیسٹ بچہ 2022 میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ بھی ایک پوٹینشیل جو ہے وہ سامنے ابھرا ہے. اور اس کا بھی میں چاہوں گا گورنمنٹ سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ اس کو بھی ہمیں باہر ٹریننگ کروانی ہے. میں آپ کو یہ بتاؤں کہ دنیا میں کوئی ایسا ایتھلیٹ نہیں ہے جو اولمپکس میں اور ادھر ورلڈ کی جیسے ایتھلیٹکس ہوئی اس میں جنہوں نے میڈلز لیے ہیں کہ وہ دنیا کے جو مانے ہوئے کوچز ہیں ان کے ساتھ باہر نہ ٹریننگ کر رہے ہوں. باہر سے جب میں یہ کہتا ہوں تو آپ یہ حیران ہوں گے کہ ایون امریکہ کے جو اپنے لوگ ہیں وہ جب اگر سمجھتے ہیں کہ کسی بھی ایونٹ کا جو بیسٹ کوچ ہے, فرض کریں وہ فن لینڈ میں ہے یا وہ کسی اور کنٹری میں, تو وہ بھی اپنے ایتھلیٹس کو وہاں بھیجتے ہیں. آپ کو یہ جان کے بھی خوشی ہوگی کہ ابھی ریسنٹ جو ہوئے ہیں ہمارے کمپٹیشنز اس میں پہلے ایران میں گئے تھے یہ ہمارے 4 بچے, اور وہاں سے 5 میڈل لے کے آئے, اور وہاں ہی اس لڑکے نے ہمارے نے 100 میٹر اور 200 میٹر کے ریکارڈ کیے, اور 400 میٹر کا بھی وہاں پہ ریکارڈ ہوا, ہائی جمپ کا وہاں پہ نیا ریکارڈ ہوا. اس کے بعد یہ قزاقستان میں گئے ہیں, وہاں پہ بھی یہ سارے بچے ہمارے میڈل لے کے آئے ہیں. تو اس وقت انٹرنیشنل ایونٹس میں جو پاکستان کے میڈل آ رہے ہیں الحمدللہ وہ ایتھلیٹکس میں ہی آ رہے ہیں. کہ یہ ہماری بڑی بدقسمتی ہے کہ اس وقت جو صاحبان خاص طور پہ پریزیڈنٹ اور سیکٹری پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن میں بیٹھے ہوئے ہیں, نہ صرف یہ کہ وہ سپورٹس کے لیے کچھ نہیں کر رہے, وہ سپورٹس کی خلاف سازشیں کر رہے ہیں. مثلا میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ جو ہمارا ابھی بچہ یہ ارشد ندیم یہاں پہ آیا ہے ورلڈ کامن ویلتھ گیمز کے لیے جا رہا ہے, تو اس کے ساتھ نہ کوئی ہمارا کوچ ہے ایتھلیٹکس کا, نہ کوئی ہمارا آفیشل ہے, کیونکہ وہ پی او اے نے بھیجنے ہوتے ہیں. تو وہ ایسے ہی کسی اور گیم کا
کوئی ایک آفیشل جو ہے وہ ایتھلیٹکس کے لیے لگا دیا ہے. یہ اتنی ایک شرمناک بات ہے کہ کوئی باہر پوری دنیا میں یہ سوچ بھی نہیں سکتا کہ ایک بچہ جو ملک کے لیے میڈل لینے جا رہا ہے نہ اس کا کوچ ساتھ ہے نہ اس کا آفیشل ساتھ ہے. تو یہ ہم نے پروٹیسٹ کر دیا ہے پہلے ہی ایتھلیٹک فیڈریشن نے, منسٹری کو ہم نے پروٹیسٹ کیا اور انشاءاللہ تعالی ہم اس کی انکوائری کریں گے. اور اس کے بعد یہ اسلامک سالیڈارٹی جو گیمز ہیں اس میں بھی یہی انہوں نے کیا ہے. تو جو ان کے ساتھ نہیں ہے وہ میڈل آ رہے ہیں پاکستان کے لیے, اور جو ان کے ساتھ ہے ان کے کچھ بھی پروگریس نہیں ہے. تو یہ ایک سوچنے کی بات ہے. آپ کے پروگرام کے تھرو میں پوری قوم کو یہ پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ جی یہ سوچا جائے کہ یہ پاکستان کی سپورٹس کے ساتھ کیا سازش ہو رہی ہے. جنرل اکرم ساحل صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے امریکہ سے ہمیں جوائن کیا اور ہمارے سوالات کے جوابات دیے. آپ کی بہت مہربانی, اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. تھینک یو ویری مچ رائے صاحب. السلام علیکم. یہ تھے پاکستان ایتھلیٹک ایسوسی ایشن کے صدر میجر جنرل ریٹائرڈ جناب اکرم ساحل. پاکستان اور سری لنکا کے درمیان 2 ٹیسٹ میچوں کی سیریز کل ختم ہوئی. گول میں کھیلے گئے دوسرے ٹیسٹ میں سری لنکا نے پاکستان کو 246 رن سے ہرا دیا. پاکستان کی پرفارمنس کیسی رہی, دوسرا ٹیسٹ پاکستان کیوں ہارا, آئیے معلوم کرتے ہیں سابق ٹیسٹ کرکٹر اور چیئرمین آف سلیکٹر جناب اظہر خان سے. ہاں صاحب, بہت بہت شکریہ. 231 اور پھر 261 اور پھر جو ہار کا شگاف ہے 246 رنز کا, بظاہر کوئی بڑی اچھی پکچر نہیں ہے پاکستان کی ٹیسٹ کرکٹ کے لیے, کیونکہ ہم نے آگے 2 بڑی ٹیموں کے خلاف ٹیسٹ سیریز کھیلنی ہے. راج صاحب تھینک یو ویری مچ. اب آپ دیکھیں کہ ایک چیز کو آپ ڈینائی نہیں کر سکتے کہ سری لنکنز ان دیئر اون کنڈیشن ان دیئر اون انوائرمنٹس وہ بہت ہی ایک ڈینجرس ٹیم ہے. اور آپ نے حال ہی میں آسٹریلیا کا دیکھا کہ پہلا ٹیسٹ آسٹریلیا نے بڑا کنونسنگ بھی جیتا, مگر سیکنڈ ٹیسٹ میچ میں اننگ سے ہارے. ریزن از دس کہ جب آپ ٹاس ہار جاتے ہیں نا تو پھر بڑا مشکل ہوتا ہے کہ دوسری ٹیم کو آپ انڈر پریشر لے کے آئیں. سری لنکا کی ٹیم نے جو آپ نے بتایا رنز کیے, اس کے بعد پاکستان ٹیم نے کیے, اور پاکستان نے 147 رنز کی جب لیڈ کنسیڈ کر دی تو اس وقت پاکستان تھوڑا سا نا گیم سے باہر ہو گیا تھا. اور اس کے بعد پھر حالانکہ 5 آؤٹ کر لیے تھے انہوں نے جلدی, مگر اس کے بعد جو مڈل آرڈر بیٹسمین ہے انہوں نے بڑی عمدہ بیٹنگ کی اور بڑی پارٹنرشپ بلڈ کی. 125 کی جو 6 وکٹ کی پارٹنرشپ تھی دیٹ ہیز ڈینٹڈ پاکستان کاز. اس سے کیا ہوا کہ انہوں نے ڈکلیئر نہیں کیا بلکہ انہوں نے پاکستان کی جو 342 رنز جو پاکستان نے چیز کیے راجہ صاحب اس کو مد نظر رکھتے انہوں نے کہا کہ اب ہم نے وہ ٹارگٹ نہیں دینا جو کہ ہم میچ ہار سکیں. تو اس لیے وہ 500 رنز کے ہدف پر گئے, اور اس طرح جب انہوں نے وہ حاصل کر لیا اور اس کے بعد ان کے 8 کھلاڑی آؤٹ ہوئے, انہوں نے ڈکلیئر. اس کے بعد پچ جو تھی چوتھے دن 36 اوور کا کھیل جو ہے وہ نہیں ہوا سیڈ لائٹ کی وجہ سے, مگر پچ جو تھی اس میں وہ وینم اور ڈیمون نہیں نظر آ رہا تھا. مگر 5th ڈے جب میچ شروع ہوا, کیونکہ جب پچ کور کی جاتی ہے اور کور کرنے کے بعد اس میں جو انڈر نیٹ سویٹنگ ہوتی ہے نا, اور پھر آپ دیکھیں کہ 5th ڈے میں بال جو تھا وہ لنچ سے پہلے ہی جو تھا نا وہ مڈل اسٹمپ سے بریک کرنا شروع ہوا تھا, اور دیٹ بیکمز ویری ڈیفیکلٹ فار دا بیٹسمین. اس لیے کہ جب بال بریک کر رہا ہوتا ہے نا تو بیٹسمین کے مائنڈ میں آتا ہے کہ کیا بال بریک کھیلوں, اگر پھر سیدھا رہ جائے تو وہ اس کے پیڈوں پر لگنے کا چانس. لیکن پوائنٹنگ سمیت لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس ایک ڈیپینڈیبل بیٹسمین ہے, وہ فرد واحد ہے اور وہ ہے بابر اعظم. میں بالکل ایگری کرتا ہوں. اسی سیریز میں عبداللہ شفیق نے 162 رنز کر کے آپ کو ٹیسٹ میچ جتایا. اس میں اس کے 50 رنز بھی تھے بابر کے, اس کی بھی کنٹریبیوشن تھی, رضوان کی بھی کنٹریبیوشن تھی. بات یہ ہے کہ یہ کرکٹ جو ہے نا, میں نے آپ سے بڑی دفعہ یہ بات ڈسکس کی ہے راج صاحب, آپ بڑی گہری نظر رکھتے ہیں کہ یہ گیم آف گلوریس انسرٹنٹیز ہے. آپ کبھی بھی جب سیشن ہارنا شروع کرتے ہیں نا تو پھر ٹیسٹ میچ میں کم بیک کرنا آپ کا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. جو یہ کہہ رہے ہیں کہ بابر اعظم کے سوا پاکستان کے پاس بیٹسمین کوئی نہیں ہے, آئی ڈونٹ ایگری ود اٹ. مگر یہ کہ بابر پر کتنا آپ پریشر ڈالیں گے, کتنا اس پر آپ ریلائی کریں گے. ہی از آلسو اے ہیومن بینگ, اس سے بھی غلطیاں ہو سکتی ہیں. آئی تھنک کہ یہ کلیکٹو ایفرٹ جو ہوتا ہے نا ٹیم کا,
वो आप का जो है ना करेक्टर जो है ना वो शो करता है। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब अजहर खान साहब। ये थे साबिक चीफ सेलेक्टर जनाब अजहर खान। पहली चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ नेशनल इंटर क्लब हॉकी चैंपियनशिप के कामयाब इनकाद में पंजाब हॉकी एसोसिएशन ने PHF की एक ज़ेरी तंजीम होने के नाते अपना किरदार बतरीके एहसन सर अंजाम दिया। इस चैंपियनशिप के हवाले से बात करते हैं पंजाब हॉकी एसोसिएशन के सेक्रेटरी कर्नल रिटायर्ड आसिफ नाज खोखर साहब से। मेरे ख्याल में ये एक ख्वाब था PHF का भी और पाक आर्मी का भी और अबव ऑल पब्लिक का कि कोई इतना हमागीर टूर्नामेंट हो जिसमें सारे मुल्क को 700 से ज्यादा टीमें हिस्सा लें, वो फिर डिस्ट्रिक्ट की सतह पर हो, फिर डिवीजन की सतह पर हो, फिर सूबाई मुकाबले हो और फाइनल इस तरह का हो तो उसमें आर्मी चीफ जो हैं वो जनरल कमर जावेद बाजवा साहब मेहमान खुसूसी हों, PHF के प्रेसिडेंट भी हों, साबिक हॉकी खिलाड़ी भी हों, सकाफती प्रोग्राम भी हो, टेलीविजन ब्रॉडकास्ट भी हो, ग्राउंड कमेंट्री भी हो। जरा बताइए ना कि ये कैसे मुमकिन हुआ, इसकी दाग बेल, इसका आइडिया जाहिर है कि PHF की जो चेयरमैन है, जो प्रेसिडेंट है, उनका था और आर्मी चीफ का था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा जो ये फर्स्ट COS कप हॉकी टूर्नामेंट जो कराया गया है ये PHF और पाकिस्तान आर्मी की मशावरत के साथ हुआ और ये हमेशा से हमारा कैलेंडर के हिस्से रहे इस तरह के टूर्नामेंट। हमने नेवल कप भी कराया, हमने उसके बाद एयरफोर्स के भी कराए और बाकी ऑल पाकिस्तान टूर्नामेंट्स भी कराए। तो इस दफा जो हमारा ये ग्रास रूट लेवल पर रिवाइवल ऑफ हॉकी के लिए जो ये टूर्नामेंट किया गया वो इंटर क्लब कराया गया और इंटर क्लब ये आर्मी चीफ की वजह से उन्होंने ये जाहिर किया कि जी उन्होंने ख्वाहिश जाहिर की कि जी ऑल क्लब जितने भी हैं उनको एक्टिवेट करें जो पुराने ग्रास रूट लेवल से जैसे खेल शुरू हुआ था उस तरीके से कराएं ताकि रिवाइवल ऑफ हॉकी के लिए ये हमारा बड़ा कामयाब रहे। इसमें 728 तमाम क्लब जितने हमारे रजिस्टर्ड थे वो तमाम एक्टिवेट हुए और तमाम सूबों से ये टीमें वहाँ से चलती अपने डिस्ट्रिक्ट से, डिवीजन से और फिर सूबों पे होते हुए 10 टीमें जो क्वालिफाई की फाइनल में वो फाइनल राउंड में आकर यहाँ खेली और उस तरीके से ये फाइनल मैच जो है कराची और लाहौर के 2 क्लबों के दरमियान में खेला गया और ये हमारा बड़ा कामयाब रहा और हर बच्चा उसको टैलेंट अपना शो करने का क्लब लेवल से लेकर नेशनल लेवल तक उसको मिला और हमारी सिलेक्शन कमेटी ने उसमें तमाम टैलेंटेड जितने बच्चे थे उनको वहाँ से पिक किया और एक लिस्ट बनाई और इंशाल्लाह वो भी हमारे फ्यूचर में ये पाकिस्तान के होनहार खिलाड़ी साबित होंगे। और उसके अलावा हमारा ये COS कप जो है COS टूर्नामेंट इंशाल्लाह जैसे आर्मी ने हमें इसकी हमें सपोर्ट दी है और सारे फाइनेंशियल एस्पेक्ट्स उसके उन्होंने खुद लुक आफ्टर किए हैं और एडमिनिस्ट्रेशन की उन्होंने लुक आफ्टर की है तो ये इंशाल्लाह हमारे कैलेंडर का एक मुकम्मल हिस्सा होगा। अब मुझे ये बताइए क्या आप कितने अब ये समझ रहे कि अब ये जब कहते हैं ताअब्बद ये चलेगा हर साल होगा ये? जी हर साल का हमें पाकिस्तान आर्मी ने ये हमारे साथ ये हमें यकीन दिलाया है कि हर साल ये हमारे हॉकी के कैलेंडर एनुअल कैलेंडर का हिस्सा हो और इंशाल्लाह ताला इसकी कंटिन्यूशन एवरी ईयर दिस टूर्नामेंट विल बी प्लेड। आप देखें कि हॉकी ही की वजह से जितने ग्रेड्स थे वो खेल की वजह से हम इकट्ठे हुए। ये हमारे सिलेक्शन कमेटी हमारी उसके साथ साथ हमारे ओलंपियंस जितने हमारे लेजेंड का करेक्टर्स हैं हॉकी के और उसके अलावा हमारे जितने भी जो प्रेसिडेंट्स एसोसिएशंस के प्रोविंशियल एसोसिएशंस के सेक्रेटरीज और पूरे प्रोविंसेस के जितना एलीट ग्रुप था हमने उन सबको बुलाया। क्या बात है जो माजी में पूरी नहीं हुई, अब आप क्या तवक्कुआत कर रहे हैं कि मौजूदा हुकूमत है जो पैटर्न साहब हैं वो किस तरीके से फराग दिलाना माली मदद करें या अखलाकी मदद भी करें कि हॉकी अपने पैरों पर खड़ी हो जाए? ये हमारे पास जब तक ये पाकिस्तान आर्मी जैसा किस्म का इदारा जो जिसके पास पैसे हर किस्म की सहूलत मौजूद है इस तरह के इदारे जैसे पुराने हमारे PIA के ये PMDC के या रेलवे के या इस तरह के से और हर से जो हमारी मदद करते थे और हमें एनुअल ग्रांट्स का हिस्सा बनाते थे और गवर्नमेंट भी हमें अच्छे ग्रांट्स देती थी। अभी गवर्नमेंट की तरफ से कोई पैसा नहीं मिलता और इस तरीके से काफी हमारे पास माली हालात हमारे अच्छे नहीं है। इसलिए ये बहुत जरूरी है कि हमारे इस तरह के आर्मी जिस तरह कर रही है इस तरह के अच्छे स्पॉन्सर्स हमारे पास होने चाहिए जो हमारा एनुअल एक्सपेंडिचर हमारा उठाए तो ये बच्चों का मुस्तकबिल इंशाल्लाह दोबारा काम के रिवाइवल का भी इसी तरह होता है। मैं जनाब बेहद शुक्रगुजार हूँ जनाब आसिफ नाज खोखर साहब कि आपने कीमती वक्त में से कुछ वक्त हमारे लिए निकाला। बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच।
ये थे पंजाब हॉकी एसोसिएशन के सेक्रेटरी कर्नल रिटायर्ड आसिफ नाज खोखर। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम स्पोर्ट्स मैगजीन का वक्त खत्म होता है। मेजबान राजा असद अली खान, प्रोग्राम के प्रोड्यूसर सैयद अब्दुल माजिद अली को इजाजत दीजिए। इस प्रोग्राम की मुंतज़िम आला थी मोहतरमा नज़ाकत शकीला।